اس से छुटकारा जो बंदा हासिल कर गया, पूरा साल रिज़्क में वो खेलेगा और जिंदगी में अगले सफर फिर आ जाएगा। फिर अमल करके आपने इंशाल्लाह इस मुसीबतों और इन परेशानियों से देखना निकल आना। बिस्मिल्लाह जी, बिस्मिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों, ये मेरे हाथ में क्या है, चेक करें जरा, ये चेक करें दोस्तों, ये प्याज और रोटी, ये तस्वीर देख रहे हैं, इसका सदका माह सफर में आपको दौलत में खिला देगा। ठीक है जी। और इंशाअल्लाह ताला मैं आपको प्रूफ के साथ बताऊंगा। याद रखिए कि मुझे बताएं दुश्मन कौन है, आपका दुश्मन किसे कहते हैं जी? जो बंदा इंसानी शक्ल में वो दुश्मन है जी, बिल्कुल है। लेकिन गरीबी सबसे बड़ा दुश्मन है। गरीबी वो दुश्मन है कि बंदा जो है ना, उसकी औकात, एक अल्लाह माफ करे, मैं नहीं कहता, लेकिन दुनिया में यही हिसाब है कि उसकी औकात गधे कुत्ते से भी, आवारा कुत्ते से बराबर हो जाती है। रिश्तेदार उसको खामखा परे करते हैं। तो दुश्मन कौन है? देखें, सांप है, एक मिसाल है। सांप है, दुश्मन है। छिपकली जहरीली होती है, ठीक है, छिपकली, तस्वीर देख सकते हैं। सांप ये दुश्मन है। ये क्यों है? ये दुश्मन है। और मैं कहता हूं कि आप मिसाल के तौर पर ये आप आजमाएं, मैंने आजमाया हुआ है, ठीक है, आप आजमाएं। ये प्याज है, देखें, जहां पर प्याज होगा वहां पर छिपकली नहीं आएगी। छिपकली दूध में गिर जाए, दूध पिए, बंदा फारग। एक बार हमारे तकरीबन 8 मुर्गे फड़क के मर गए। बाद में, अब ऊपर के पोर्शन में रखे हुए थे, बाद में तहकीक हुई कि वो एक छिपकली को पकड़ बैठे थे और सब ने मिल बांट के खींच के खाने की कोशिश की। और यहाँ पर वाकयात भी होते रहते हैं। मैं वजीफा बताने आया हूँ, मैं ये छिपकलियों और सांपों की मालूमात आपको नहीं देने आया। ये वो प्याज है जहां पर ये आप रखा होगा आपने, वहां पर सांप नहीं आ सकता। सांप क्या है? दुश्मन है। गरीबी क्या है? दुश्मन है। और वहां पर छिपकली नहीं आएगी। ये प्याज है, इसको आप साइड की जेब में, मिसाल ये मेरे पास, ये देखें ना, ये साइड जेब है, अगर मैं यहां पर रख लेता हूं, जितनी मर्जी गर्मी में चला जाऊं, मुझे गर्मी भी लगेगी लेकिन लू नहीं लगेगी। इसको यहां से बांधें और अपने दरवाजे के साथ लटका दें। कोई दरवाजा होता है ना, मिसाल आपका कमरा है या कोई भी खुला दरवाजा है, आपका घर का दरवाजा है, उसे लटका दें। आपके घर में गर्मी तो आएगी, लू नहीं आएगी। यानी ये वो चीज है दोस्तों, प्याज। और रोटी इसलिए कहा है कि रोटी एक बुनियादी चीज है जिसकी वजह से आदम को जमीन पर आना पड़ा, गंदम। तो सफर का महीना मुसीबतों और दुश्मनियों का महीना है। दुश्मनी मैं इसलिए नहीं कह रहा, अल्लाह माफ करे, कोई हदीस में इसका कौल नहीं है कि दुश्मनियों का महीना है, कि देखिए इस महीने में बलाएं उतरती हैं, मुसीबतें उतरती हैं। इससे छुटकारा जो बंदा हासिल कर गया, पूरा साल रिज़्क में वो खेलेगा और जिंदगी में अगले सफर फिर आ जाएगा। फिर अमल करके आपने इंशाल्लाह इस मुसीबतों और इन परेशानियों से देखना निकल आना। तो आज वैसे भी देखें, लोग क्या चाहते हैं कि हमें इज्जत अबरू के साथ हक हलाल, कोई दुश्मनी किसी से करके, किसी से मतलब है कि बटोर के, धोखा दे के पैसे हमने नहीं लेने, किसी को फ्रॉड करके हमने पैसे नहीं लेने। हमें अल्लाह पाक अपनी जात, अपनी जनाब से दे और हक हलाल दे। ये हर बंदा चाहता है। तो आपको मैं एक अमल बताता हूं, माह सफर में रोज कर लें, छोटा सा अमल है। और प्याज आपको पता है हर घर में मौजूद है, रोटी भी है। तो इंशाअल्लाह ताला पूरा साल ना आप पर गुर्बत आएगी। ये प्याज, मैंने बुजुर्ग जो मेरे पीर साहब हैं, मैंने उनसे पूछा, उन्होंने अमल बताया ना, तो मैंने कहा ये प्याज और रोटी का क्या मतलब है, मेथड क्या निकलता है? तो उन्होंने कहा प्याज क्या है? दुश्मनों से निजात का। लू क्या है जो हमें लगती है गर्मी में? क्या है? ये अगर लटका लो, लू आपके अंदर नहीं आएगी। जहां पर रख दो वहां पर छिपकली नहीं आएगी, वहां पर सांप नहीं आएगा। तो सोचें, गरीबी भी तो दुश्मन है ना। तो अब इसका क्या हाल करेंगे? पास रख ले और गरीबी खत्म हो जाएगी? हाँ बिल्कुल, मैं इसका तरीका बताता हूं। लेकिन अब मैं ज्यादा बात नहीं करना चाहता, मुख्तसर बात करके आपसे इजाजत चाहता हूं। इससे पहले गुजारिश है, खास पीर साहब की इजाजत के लिए वीडियो लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं चैनल सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन दबाएं ताकि आपको हमारी हर वीडियो मिले बर वक्त।
اور بہترین مطلب ہے کہ ویڈیو ملنے کے لیے نوٹیفیکیشن بٹن دبا لیں اور ایک کمنٹ لازمی کیجیے گا تاکہ ہمارا آپ کا رابطہ رہے. اور دوسرا ڈسکرپشن میں ایک لنک ہے میرے دوسرے چینل کا, آپ اسے بھی چیک کر سکتے ہیں اگر آپ نئے ہیں. تو دوستو یاد رکھیے کہ یہ دشمنیوں سے نجات کی یہ چیز ہے. آپ کو شاید یہ بات پہلے معلوم نہ ہو, ٹھیک ہے, ادھر سے دیکھ لیں, ادھر نیچے کھڑکی لگی ہوئی ہے, ہو سکتا ہے یہ دیکھیں. تو انشاءاللہ آپ کی زندگی میں بہاریں موجیں آ جائیں گی. حضرت صاحب بتاتے ہیں کہ دیکھیں سورت فلق جو قرآن کی 113ویں صورت ہے اور سورت الناس جو 114ویں, یہ آخری 2 صورتیں ہیں. دوستو جو بندہ 11 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات فی العقد ومن شر حاسد اذا حسد, 11 مرتبہ یہ, اور 11 مرتبہ سورہ ناس بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس. 11 مرتبہ سورہ فلق اور سورہ ناس, یعنی 11 مرتبہ سورہ فلق پڑھیں اور 11 مرتبہ سورہ ناس پڑھیں. 2 پیاز لے لیں, 2 پیاز, آپ کے پاس 2 پیاز ہونے چاہیے, دونوں پیازوں پر اور ایک روٹی پر. یہ دیکھ لیں آپ نے پھونک مارنی ہے اور روز جب تک ماہ سفر چل رہا ہے روز یہ کسی فقیر کو دے دیں. اب وہ اسی طرح روٹی کے ساتھ پیاز کھائے یا گھر میں جا کے انڈیا میں ڈالے, یہ اس کی مرضی ہے انشاءاللہ تعالی. دوستو حضرت صاحب فرماتے ہیں کہ یہ پیاز وہ چیز ہے جس سے آپ کا دشمن ڈرتا ہے. چھپکلی دشمن ہے, سانپ دشمن ہے, لو جو گرمی ہے دشمن ہے. اب اسی کا جو بندہ صدقہ دے گا, اس کا جو جیب ہے, اس کی جیب, اس کا پرس کبھی پورا سال انشاءاللہ خالی نہیں ہوگا. اور یہ پیسے کی بات نہیں ہے, دولت کی بات نہیں ہے, اور یہ رزق کی بات نہیں ہے. آپ کے گھر میں لڑائی جھگڑے ختم ہوں گے. صرف شرط کیا ہے کہ آپ نے سفر کا جو مہینہ ہے پورا, یا جس وقت آپ کو یہ ویڈیو مل رہی ہے, 2 پیاز آپ کے پاس ہوں, کہ میں اسی لیے 2 پیاز میں نے رکھے ہوئے ہیں, 2 پیاز آپ کے پاس ہوں, یہ دیکھ لیں, اور اس کے بعد ایک روٹی آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ روز صدقہ کریں, اور اس پر صرف اسی طرح صدقہ نہیں, 11 مرتبہ سورہ فلق اور 11 مرتبہ سورۃ الناس یہ پڑھ کے پھونک دیں. سورہ فلق کیا ہے, سورہ ناس کیا ہے, جادو, جنات بھی, جادو بھی, اور جو قریبی رشتہ دار ہیں جو پیارے بنے ہوتے ہیں ہمارے, پھونکتے رہتے ہیں, ان سے نجات. ٹھیک ہے, جادو جنات آپ کا ختم, پیاز سے دشمنیاں ختم, سمجھ گئے نا, یعنی دشمن ختم, دشمنیاں نہیں دشمن ختم. جادو جنات کو اور دشمنوں سے نجات کے لیے سورہ فلق پڑھ کے پھر جب صدقہ کر دو گے یہ پورا مہینہ عمل کریں. 2 پیاز یہ نا دوستو, کیا ہے دیکھیں, میں نے آپ سے کچھ مانگا ہے, کچھ نہیں, مجھے آپ کی بس یہ چاہیے کہ مجھے سلام کر دیں کمنٹ میں بس, ٹھیک ہے, اور وہ بھی آپ کی دعا ہوگی. میں بھی انشاءاللہ جب پڑھتا ہوں کہتا ہوں وعلیکم السلام, اللہ آپ پر بھی سلامتی کرے. 2 پیاز اور ایک روٹی, یا 2 پیاز نہیں تو 1 پیاز, کوئی باہر گزرتا ہوا, کوئی گلی میں گزرتا ہوا فقیر ہے, مانگ رہا ہے اللہ کے نام پہ کہ دے دو میری مدد کرو, اس کو آپ دے دیا کریں. کتنا عرصہ, پوری زندگی کرنا ہے نہیں, سفر کے مہینے میں انشاءاللہ تعالی, سفر یعنی محرم اور سفر کے مہینے میں جو عمل یہ بندہ کرے گا اسے اللہ زندگی کے سفر میں کامیاب فرما دیتا ہے. اور انشاءاللہ تعالی اس کی جیب نہیں خالی ہوگی پورا مہینہ, یعنی کہ پورا سال. مہینہ تو عمل کرو گے نا آپ, لیکن اگر آپ چند دن بھی عمل کر لیتے ہو, آپ کو لیٹ ویڈیو ملی ہے, کوئی ڈر نہیں, یہ عمل کریں. اور پھر آپ نے عمران طاہر کو کہنا ہے کہ دیکھنا عمران بھائی, آپ نے جو عمل, یہ کسی نے آپ کو آج تک نہیں بتایا ہوگا, میرا عمل ہے, میں نے 2 سال پہلے شیئر کیا تھا, بعد میں ویڈیوز یہ کاپی کرتے ہیں لوگ, تو میں نے سوچا سفر کا مہینہ چل رہا ہے, ایک بار آپ کو یہ اطلاع, یہ معلومات ضرور دی جائے کہ 2 پیاز لیں, 1 روٹی لے لیں بس. اس کے بعد اس پر آخری 2 صورتیں سورہ فلق اور سورۃ الناس پڑھ کے پھونکیں اور روز صدقہ کریں. انشاءاللہ غربت آپ کے گھر کے نزدیک نہیں آئے گی. دوستو امید کرتا ہوں میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. لائک کریں, شیئر کریں, کمنٹ کر دیں, اور سیکنڈ چینل میرا ڈسکرپشن میں لنک ہے, اس کو بھی سبسکرائب کریں. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.